प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। आप सबको किताबों की कहकशां में बहुत बहुत खुशामदीद। आज हम आपके लिए एक पहेली लेके आए हैं, बूझो तो जाने। वैसे तो पहेली बहुत पुरानी है, जवाब भी बड़ी आसानी से मिल जाएगा। पहेली है, ऐसा कौन सा परिंदा है जिसके सर पर पाँव है? ऐसा कौन सा परिंदा है जिसके सर पर पाँव है? जवाब मिला? अरे इतनी जल्दी कैसे मिलेगा? ऐसा कीजिए, पहले आप कहानी सुनिए और जवाब सोचिए। हम आपको कहानी के आखिर में जवाब बताएंगे। चचा छक्कन ने तस्वीर टांगी। चचा छक्कन कभी कभार कोई काम अपने जिम्मे क्या ले लेते हैं, घर भर को तिगनी का नाच नचा देते हैं। आ बे लौंडे, जा बे लौंडे, ये कीजो, वो दीजो। घर बाजार एक हो जाता है। दूर क्यों जाओ? परसों परले रोज का जिक्र है। दुकान से तस्वीर का चौखटा लगकर आया। उस वक्त तो दीवान खाने में रख दी गई। कल शाम कहीं चच्ची की नजर उस पर पड़ी। बोली, छुट्टन के अब्बा, तस्वीर कब से रखी हुई है? खैर से बच्चों का घर ठहरा, कहीं टूट फूट गई तो बैठे बिठाए ₹2 का धक्का लग जाएगा। कौन टांगेगा इसको? टांगता और कौन, मैं खुद टांगूंगा। कौन सी ऐसी जुए शीर लानी है, रहने दो, मैं भी सब कुछ खुद ही किए लेता हूँ। कहने के साथ ही शेरवानी उतार चचा तस्वीर टांगने के दरपे हो गए। इमामी से कहा, बीवी से 2 आने पैसे लेकर मेखें ले आ। उधर वो दरवाजे से निकला। उधर मूदे से कहा, मूदे जाना इमामी के पीछे, कहियो 3-3 इंच की हो मेखें, भाग कर जा, जाली जो उसे रस्ते ही में। लीजिए, तस्वीर टांगने की दागबेल पड़ गई। और अब आई घर भर की शामत। नन्हे को पुकारा, ओ नन्हे, जाना जरा मेरा हथौड़ा तो ले आना बन्नू। जाओ अपने बस्ते में से चिफ्ती निकाल लाओ, और सीढ़ी की जरूरत भी तो होगी हमको। अरे भाई लल्लू, जरा तुम जाकर किसी से कह देते सीढ़ी यहाँ आकर लगा दे। और देखना, वो लकड़ी के तख्ते वाली कुर्सी भी लेते आते तो खूब होता। छुट्टन बेटे, चाय पी ली तुमने? जरा जाना तो अपने उन हमसाए मीर बाकिर अली के घर, कहना अब्बा ने सलाम कहा है और पूछा है आपकी टांग अब कैसी है। और कहियो वो जो है ना आपके पास, क्या नाम है उसका, लो भूल गया, पलोल था कि टलोल, अल्लाह जाने क्या था। खैर वो जो कुछ ही था, तो यूं कह दीजो कि वो जो आपके पास आला है ना, जिससे सीध मालूम होती है, वो ज़रा दे दीजिए, तस्वीर टांगनी है। जाइए मेरे बेटे, पर देखना सलाम ज़रूर करना और टांग का पूछना न भूल जाना। अच्छा, ये तुम कहाँ चल दिए लल्लू? कहा जो है ज़रा यहीं ठहरे रहो, सीढ़ी पर रोशनी कौन दिखाएगा हमको। आ गया इमामा, ले आया मेखें, मूदा मिल गया था, 3-3 इंच ही की है ना? बस बहुत ठीक है। ए लो, सुतली मंगवाने का तो ख्याल ही न रहा। अब क्या करूं? जाना मेरा भाई जल्दी से, हवा की तरह जा और देखो, बस 1.25 गज हो सुतली, ना बहुत मोटी हो ना पतली। कह देना तस्वीर टांगने को चाहिए है। ले आया। ओ विद्दू, विद्दू कहाँ गया? विद्दू मियाँ। इसी वक्त सबको अपने अपने काम की सूझी है। यूँ नहीं कि आकर ज़रा हाथ बटाएं। यहाँ आओ, तुम कुर्सी पर चढ़कर मुझे तस्वीर पकड़ाना। लीजिए साहब, खुदा खुदा करके तस्वीर टांगने का वक्त आया, मगर होनी शुदनी। चचा उसे उठाकर ज़रा वज़न कर रहे थे कि हाथ से छूट गई।
گر کر شیشہ چور چور ہو گیا۔ اے ہائے کہہ کر سب ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ چچا نے کچھ خفیف ہو کر کرچوں کا معائنہ شروع کر دیا۔ وقت کی بات، انگلی میں شیشہ چبھ گیا، خون کی تللی بن گئی۔ تصویر کو بھول اپنا رومال تلاش کرنے لگے۔ رومال کہاں سے ملے؟ رومال تھا شیروانی کی جیب میں۔ شیروانی اتار کر نہ جانے کہاں رکھتی تھی۔ اب جناب گھر بھر نے تصویر ٹانگنے کا سامان تو طاق پر رکھا اور شیروانی کی ڈھونڈیا پڑ گئی۔ چچا میاں کمرے میں ناچتے پھر رہے ہیں، کبھی اس سے ٹکر کھاتے ہیں، کبھی اس سے۔ سارے گھر میں کسی کو اتنی توفیق نہیں کہ میری شیروانی ڈھونڈ نکالے۔ عمر بھر ایسے نکموں سے پالا نہ پڑا تھا۔ اور کیا جھوٹ کہتا ہوں، کچھ 6 آدمی ہیں اور ایک شیروانی نہیں ڈھونڈ سکتے، جو ابھی 5 منٹ بھی تو نہیں ہوئے میں نے اتار کر رکھی ہے۔ بھائی بڑے، اتنے میں آپ کسی جگہ سے بیٹھے بیٹھے اٹھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ شیروانی پر ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ اب پکار پکار کر کہہ رہے ہیں، ارے بھائی رہنے دینا، مل گئی شیروانی، ڈھونڈ لی ہم نے۔ تم کو تو ذرا آنکھوں کے سامنے بیل بھی کھڑا ہو تو نظر نہیں آتا۔ آدھے گھنٹے تک انگلی بنتی بندھاتی رہی۔ نیا شیشہ منگوا کر چوکھٹے میں جڑا اور تمام قصے طے کرنے پر 2 گھنٹے بعد پھر تصویر ٹانگنے کا مرحلہ درپیش ہوا۔ اوزار آئے، سیڑھی آئی، چوکی آئی، شمع لائی گئی۔ چچا جان سیڑھی پر چڑھ رہے ہیں اور گھر بھر نیم دائرے کی صورت میں امداد دینے کو کیل کانٹے سے لیس کھڑا ہے۔ 2 آدمیوں نے سیڑھی پکڑی تو چچا جان نے اس پر قدم رکھا، اوپر پہنچے۔ ایک نے کرسی پر چڑھ کر میخیں بڑھائیں، ایک قبول کر لی، دوسرے نے ہتھوڑا اوپر پہنچایا۔ سنبھالا ہی تھا کہ میخ ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر پڑی۔ کھسیانی آواز میں بولے، اے لو، اب کمبخت میخ چھوٹ کر گر پڑی، دیکھنا کہاں گئی۔ اب جناب سب کے سب گھٹنوں کے بل ٹٹول ٹٹول کر میخ تلاش کر رہے ہیں اور چچا میاں سیڑھی پر کھڑے مسلسل بڑبڑا رہے ہیں، ملی؟ ارے کمبختوں ڈھونڈی؟ اب تک تو میں 100 مرتبہ تلاش کر لیتا۔ اب میں رات بھر سیڑھی پر کھڑا کھڑا سوکھا کروں گا؟ نہیں ملتی تو دوسری ہی دے دو، اندھیوں۔ یہ سن کر سب کی جان میں جان آتی ہے تو پہلی میخ ہی مل جاتی ہے۔ اب میخ چچا جان کے ہاتھ میں پہنچاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے اس عرصے میں ہتھوڑا غائب ہو چکا ہے۔ یہ ہتھوڑا کہاں چلا گیا؟ کہاں رکھا تھا میں نے؟ لا حول ولا قوت۔ الو کی طرح آنکھیں پھاڑے میرا منہ کیا تک رہے ہو؟ 7 آدمی اور کسی کو معلوم نہیں ہتھوڑا میں نے کہاں رکھ دیا۔ بڑی مصیبتوں سے ہتھوڑے کا سراغ نکالا اور میخ گڑنے کی نوبت آئی۔ اب آپ یہ بھول بیٹھے ہیں کہ ماپنے کے بعد میخ گاڑنے کو دیوار پر نشان کس جگہ کیا تھا۔ سب باری باری کرسی پر چڑھ کر کوشش کر رہے ہیں کہ شاید نشان نظر آ جائے۔ ہر ایک کو الگ الگ نشان دکھائی دیتا ہے۔ چچا سب کو باری باری الو گدھا کہہ کہہ کر کرسی سے اتر جانے کا حکم دے رہے ہیں۔ آخر پھر چفتی لی اور کونے سے تصویر ٹانگنے کی جگہ کو دوبارہ ماپنا شروع کیا۔ مقابل کی تصویر کونے سے 35 انچ کے فاصلے پر لگی ہوئی تھی۔ 12 اور 12 اور کئی انچ اور؟ بچوں کو زبانی حساب کا سوال ملا۔ بآواز بلند حل کرنا شروع کیا اور جواب نکالا تو کسی کا کچھ تھا اور کسی کا کچھ۔ ایک نے دوسرے کو غلط بتایا۔ اسی تو میں سب بھول بیٹھے کہ اصل سوال کیا تھا۔ نئے سرے سے ماپ لینے کی ضرورت پڑ گئی۔ اب کے چچا چفتی سے نہیں ماپتے، ستلی سے ماپنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ سیڑھی پر 45 درجے کا زاویہ بنا کر ستلی کا سرا کونے تک پہنچانے کی فکر میں ہے کہ اسی کوشش میں زمین پر آ رہتے ہیں۔ کونے میں ستار رکھا ہوا تھا، اس کے تمام تار چچا جان کے بوجھ سے یکلخت جھنجھنا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ اب چچا جان کی زبان سے جو منجھے ہوئے الفاظ نکلتے ہیں سننے کے قابل ہوتے ہیں۔
मगर चच्ची रोक देती हैं और कहती हैं, अपनी उम्र का नहीं तो इन बच्चों ही का ख्याल करो। बहुत दुश्वारी के बाद चचा जान असर नौ मेख गाड़ने की जगह मुतय्यन करते हैं। बाएं हाथ से उस जगह मेख रखते हैं और दाएं हाथ से हथौड़ा संभालते हैं। पहली ही चोट जो पड़ती है तो सीधी हाथ के अंगूठे पर आप करके हथौड़ा छोड़ देते हैं। वो नीचे आकर गिरता है किसी के पांव पर। हाय हाय और उफ़्फ़ो और मार डाला शुरू हो जाती है। चच्ची जल भुन कर कहती हैं, यूं मेघ गाड़ना हुआ करते तो मुझे 8 रोज पहले खबर दे दिया कीजिए, मैं बच्चों को लेकर मैके चली जाया करूं, और नहीं तो। चचा नादिम होकर जवाब देते हैं, ये औरत जात भी बात का बतंगड़ बना देती है। यानी हुआ क्या जिस पर ये ताने दिए जा रहे हैं भला? साहब कान हुए, आइंदा हम किसी काम में दखल न दिया करेंगे। अब नए सिरे से कोशिश शुरू हुई। मेख पर दूसरी चोट जो पड़ी तो उस जगह का प्लस्तर नर्म था। पूरी की पूरी मेख और आधा हथौड़ा दीवार में, और चचा अचानक मेख गड़ जाने से इस जोर से दीवार से टकराए कि नाक गैरत वाली होती तो पिचक कर रह जाती। इसके बाद असर नौ चिफ्ती और रस्सी तलाश की गई और मेख गाड़ने की नई जगह मुकर्रर हुई। और कोई आधी रात का अमल होगा कि खुदा खुदा करके तस्वीर टंगी, वो भी कैसी? टेढ़ी बांकी और इतनी झुकी हुई कि जैसे अब सर पर आई। चारों तरफ गज गज भर दीवार की ये हालत गोया चांद मारी होती रही है। चचा के सिवा बाकी सब थकन से चूर नींद में झूम रहे हैं। अब आखिरी सीढ़ी पर धम से जो उतरते हैं तो कहारी गरीब के पांव पर पांव, तड़प ही तो उठी। चचा उसकी चीख सुनकर जरा सरासीमा तो हुए, मगर पल भर में दाढ़ी पर हाथ फेर कर बोले, इतनी सी बात थी, लग भी गई। लोग इसके लिए मिस्त्री बुलवाया करते हैं। अच्छा तो बच्चों, आपने पहेली सोच ली? आपको जवाब मिला? ऐसा कीजिए, जल्दी जल्दी जवाब लिखिए। हमें आपके जवाब का इंतजार रहेगा।